अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम। नाज़रीन, हदीस मुबारका में वाज़ेह तौर पर आज से 1400 साल पहले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने क़यामत की छोटी मगर अहम तरीन निशानियों को बयान करते हुए फरमाया था, जिसका मफ़हूम है कि आज वो अरब जिनके जिस्म पर पहनने के लिए ना कपड़े हैं ना पाँव के अंदर जूते, इन पर एक ऐसा वक़्त आएगा कि ये एक दूसरे से बुलंद तरीन ऊंची इमारतें बनाने के लिए मुकाबला करेंगे। आज बिल्कुल हदीस मुबारका के मुताबिक वही कुछ हमारी आंखों के सामने पूरी दुनिया की नस्लों, कबीलों, मुल्कों को छोड़कर ये मुकाबलेबाजी और तरक्की के नाम पर यहूदो नसारा का कल्चर और अल्लाह के हुक्म की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी ये अरब आज के टाइम में कर रहे हैं। दौलत और टेक्नोलॉजी के मामले में अमेरिका, चाइना, जापान पूरी दुनिया से आगे हों, लेकिन आज भी दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा दुबई के अंदर मौजूद है, जो कि 828 मीटर ऊंची है। मगर इसका रिकॉर्ड तोड़ने के लिए सऊदी अरब के शहर जद्दा के अंदर जद्दा टावर की कंस्ट्रक्शन चल रही है, जो कि पूरी 1 किलोमीटर ऊंची दुनिया की सबसे बुलंद इमारत होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक ऊंची इमारतों से मुराद यकीनन दुनियावी तरक्की के लिए दीन की तालीमात को छोड़ देना ही मुराद था, क्योंकि आज के टाइम के अंदर ये बुलंद इमारतें किसी भी मुल्क की तरक्की और ये बताने के लिए कि ये मुल्क कितना एडवांस और मॉडर्न है इंतहाई जरूरी है। वरना आज के टाइम के अंदर आप सऊदी अरेबिया और दुबई के या यूएई के अंदर से बुलंद तरीन इमारतों को निकाल दें तो बाकी सिर्फ खुश्क सहरा ही रह जाता है। देखें, दुनियावी तरक्की कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन इसकी खातर अपने दीन को, कुरान को पीठ के पीछे डाल देना ये इंतहाई खतरनाक मामला है, जिसकी पेशन गोई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले की थी। ठीक इसी तरह से आज सऊदी अरेबिया के अंदर मोहम्मद बिन सलमान वीएन 2030 के तहत इस मुकद्दस सरजमीन को इतना वेस्टर्न या मगरब के कल्चर की तर्ज पर बदल चुका है, जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अल्लाह के हर इस वाज़े हुक्म के खिलाफ जाकर, जो कि कुरान और हदीस के अंदर मौजूद है, फिर चाहे वो म्यूजिकल कंसर्ट हो, सिनेमाज हो, फैशन शोज, वल्कर बीचेस, जुआ खाने और अब शराब खाने भी। जी हाँ, सऊदी अरेबिया के अंदर बकायदा 70 साल के बाद एक शराब खाना खोलने की बकायदा इजाजत दे दी गई है। अस्तगफिरुल्लाह, वो शराब जिसे इस्लाम के अंदर बकायदा हराम करार दिया गया है और इसे उम्मुल खबाइस यानी बुराइयों की जड़ कहा गया है। इस बुराई को बकायदा तौर पर इस मुकद्दस सरजमीन पर कानूनी हैसियत मिलने वाली है, जिसे वैसे तो फॉरेन डिप्लोमेट्स या बैरूनी मुल्कों के सफीरों के नाम पर खोला जा रहा है, लेकिन हकीकत के अंदर ये सऊदी शहजादों की अय्याशी का सामान है, जिसके लिए इन्हें पहले वेस्ट या दूसरे अरब मुल्कों के अंदर जाना पड़ता था, जो कि काफी महंगा और टाइम कंज्यूम था। लेकिन अब ये सब कुछ इनके घर की दहलीज पर दस्तयाब होगा, और वो भी जितना ये चाहें। और हम सभी लोग जानते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता ये आम पब्लिक तक भी पहुंच जाएगा, क्योंकि शैतान की ये फितरत है कि जब भी वो इंसान से कोई बड़ा गुनाह करवाना चाहता है या फिर इसे गुमराह करना चाहता हो, तो आहिस्ता आहिस्ता से इस गुनाह की तरफ छोटे छोटे गुनाह करवा कर इसकी तरफ माइल करवाता है। सऊदी हुक्मरान अपनी अय्याशियों के चक्कर के अंदर और वेस्ट को खुश करने के लिए कि वो इस मुल्क के अंदर आके यूएई की तरह टूरिज्म को बढ़ा सकें, मजहब इस्लाम और इसकी तालीमात की तौहीन कर रहे हैं। जिन्हें पूरी दुनिया के रोल मॉडल होना चाहिए था, वो शैतान के रास्ते पर चलकर संगीन गुमराहियों के अंदर मुसलसल गिरते जा रहे हैं, जो किसी भी सल्तनत के जवाल की निशानी होती है। क्योंकि आप तारीख उठा कर देख लें तो हर बड़ी सल्तनत का जवाल बिल्कुल ऐसा ही हुआ था कि इस इतनी बड़ी सल्तनत के हुक्मरान अपनी अय्याशियों और ऐशो इशरत के अंदर पड़कर बाकी हर चीज से गाफिल हो गए। और अरबों के जवाल का मतलब है एंड टाइम यानी क़यामत से पहले के हालात, जिसकी पेशन गोई आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाई थी। मिसाल के तौर पर आपने फरमाया था कि एक वक्त आएगा जब अरब के खुश्क पहाड़ सब्जे में बदल जाएंगे, जो कि आज से 1400 साल पहले सोचना भी अपने आप के अंदर एक इंतहाई मुश्किल काम था कि ऐसे कैसे पॉसिबल है। लेकिन आज से 1400 साल के बाद हम पहली वो नस्ल हैं जो कि इस पेशन गोई को पूरा होते हुए अपनी आंखों से देख रहे हैं, क्योंकि मक्का के आसपास मौजूद, इवन के हरम काबा के पास मौजूद हजारों सालों से खुश्क पहाड़ बारिशों की वजह से बिल्कुल सरसब्ज हो चुके हैं। जैसा कि आपने फरमाया था, आपने मजीद फरमाया था कि अरबों के लिए हलाकत है, क्योंकि ये भी आखिरी वक्तों के अंदर गुमराही के अंदर पड़ जाएंगे और दुनिया के मालो दौलत या इस मालो दौलत को कमाने की हवस इनको भी तबाह कर देगी। शैतान ने आखिरकार आहिस्ता आहिस्ता से इन्हें यहाँ पर पहुंचा ही दिया। जैसे दुनिया की हर कौम को गुमराह करने से पहले आहिस्ता आहिस्ता से शैतान ने इनकी जहन साजी नई नई बिदआत और गुमराहियों के जरिए की और आखिरकार इन्हें कुफर तक ले गया, यहाँ तक कि इन पर अल्लाह का अजाब नाज़िल हुआ। आज ये लोग भी ऐसी हरकतें कर रहे हैं, खुद अल्लाह के अजाब को दावत दे रहे हैं। दर हकीकत अरबों पर अल्लाह
کا عذاب پہلے بھی آ چکا ہے، جب اس سے پہلے کہ امت مسلمہ کی قیادت کو ان سے لے کر ترکوں کو دیا گیا تھا، اور اب دوبارہ سے ان لوگوں کا وہی حال ہے جو کہ ہر بار بنی اسرائیل قوم توبہ کرنے کے بعد کیا کرتے تھے، یعنی پھر سے گمراہی اور دنیا داری کے پیچھے چل کر اللہ کے غضب کو دعوت دیتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ کے مطابق سعودی عرب صرف 100 سال کے اندر دنیا کے صحرا سے بدل کر ایک ترقی یافتہ ریاست کے اندر شامل ہو گیا۔ ترکوں سے جب شریف مکہ نے بغاوت کی، جسے ترکوں نے ہاشمی خاندان کی وجہ سے حجاز کا گورنر بنا رکھا تھا اور حجاز کو الگ ریاست بنا لیا، تو آج کے موجودہ سعودی عرب کے اندر موجود ریاض شہر کے اندر آباد سلمان بن عبد العزیز ال سعود نے ایک جنگ کے اندر یہ کنٹرول شریف مکہ سے حاصل کر کے اپنی آس پاس کی ریاستوں کو ملا کر اسے باقاعدہ سعودی حکومت کے اندر بدل دیا، یعنی آل سعود کی حکومت یا پھر کنگڈم آف سعودی عربیہ کی بنیاد رکھی۔ 1940 کے اندر پہلی بار جب عرب سرزمین پر تیل کی دریافت ہوئی تو سب کچھ بدل گیا۔ 1976 سے یہاں پر ایسی ترقی کی دوڑ شروع ہوئی جس نے سب کچھ بدل کر رکھ دیا۔ سعودی عربیہ میں شراب کو 1951 کے اندر پہلی بار بین کر دیا گیا تھا، اور اسے بین کرنے کے پیچھے ایک مکمل کہانی ہے۔ دراصل معاملہ یہ ہے کہ آل سعود کے ایک بیٹے جس کا نام تھا پرنس مشاب ال سعود، اور یہ صرف 19 سال کا تھا، برٹش فارن ڈپلومیٹ کی پارٹی کے اندر یہ نشے کے اندر دھت موجود تھا۔ اس کے سامنے ایک برٹش وائس کونسلر بھی موجود تھا۔ جب اس نے برٹش ڈپلومیٹ سے مزید شراب مانگی، جب اس برٹش ڈپلومیٹ نے مزید شراب دینے سے انکار کیا کہ آپ تو پہلے نشے کے اندر ہیں، تو غصے کے اندر آ کر اس شہزادے نے اپنی گن نکالی اور اس پر گولیوں کی بوچھاڑ کر دی۔ کسی بھی ملک کے سفیر کو قتل کرنا اس ملک پر حملہ شمار ہوتا ہے، لہٰذا مجبور ہو کے عبد العزیز ال سعود نے اپنے بیٹے کو پکڑوا کر عمر قید کی سزا دلوا دی، اور اس واقعے کے بعد باقاعدہ طور پر اس ریاست کے اندر شراب پر مکمل طور پر بین لگا دیا گیا۔ اب آئل کیونکہ ایک نان رینیویبل سورس ہے جو کہ ایک نہ ایک دن ختم ہو جائے گا، لہٰذا سعودی بادشاہ جو کہ دولت اور عیش و عشرت کے عادی ہو چکے ہیں اور UAE کی طرح اسے ایک ٹورزم پلیس بنانا چاہتے ہیں تاکہ کبھی بھی اس ملک کی آمدنی ختم نہ ہو اور یہ ٹورزم پر شفٹ ہو جائے، اور اسی ترقی کے سفر یعنی VN 2030 کے تحت آج 70 سال کے بعد پہلا شراب خانہ بھی آفیشلی طور پر بہت جلد کھلنے والا ہے، جسے بظاہر تو فورن ڈپلومیٹ کو سہولیات دینے کے بہانے ریاض شہر کے ڈپلومیٹک کوارٹر کے اندر کھولا جا رہا ہے، جو کہ ایک آن لائن اپلیکیشن کے ذریعے اجازت لے کر اس کو حاصل کر سکیں گے۔ بالکل اسی طرح اس آن لائن کے ذریعے غیر ملکی غیر مسلم بھی آرڈر کر کے حاصل کر سکتے ہیں، جسے سعودی وزارت خارجہ کنٹرول کرے گی۔ پچھلے 70 سال سے سعودی عربیہ کے اندر فورن ڈپلومیٹ آ رہے ہیں، لیکن یہاں پر کسی بھی قسم کی شراب کے بغیر ان کی موت نہیں ہوئی۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اب اچانک ایسا کیا ہو گیا کہ اتنا بڑا قدم اٹھانا پڑا، جبکہ دوسری طرف قطر جیسا ملک دنیا بھر کے سب سے بڑے ایونٹ پر اس شراب کو بین کر کے اربوں ڈالر کا نقصان برداشت کر کے دین پر سمجھوتا نہیں کرتا، تو سعودیہ کو آخر ایسی کیا مجبوری ہے؟ اب قانونی طور پر لیگل حیثیت ملنے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ یہ برائی کتنی جلدی پورے ملک کے اندر پھیلنے لگے گی۔ سعودی حکومت اس بارے میں جتنی مرضی وضاحتیں دے دے، لیکن اللہ کا حکم سب سے پہلے ہے، اور اللہ قرآن پاک کی سورۃ البقرہ کی آیت 219 کے اندر فرماتا ہے کہ اے محمد، یہ لوگ تم سے شراب اور جوئے کا پوچھتے ہیں، تم فرما دو کہ ان دونوں کے اندر بڑا گناہ ہے، اور لوگوں کے کچھ دنیاوی فائدے بھی ہیں، لیکن ان کا گناہ ان کے فائدے سے زیادہ ہے۔ اس کے بعد سورۃ المائدہ کی آیت 90 کے اندر اللہ پاک فرماتا ہے کہ اے ایمان والو، شراب اور جوا اور بت ناپاک ہیں اور شیطانی کام ہیں، تو ان سے بچے رہنا تاکہ تم نجات پاؤ۔ اللہ تعالیٰ کے اس واضح حکم کے بعد کہ جب اللہ نے واضح طور پر اس کو قرآن و کریم کے اندر حرام کہا ہے، تو باقی سب تعویلیں کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان سعودی حکمرانوں کے نصیب کے اندر اگر ہدایت ہے تو ان کو اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے، ورنہ جو لوگ اس گناہ پر اب بھی خاموش ہیں وہ بھی اس گناہ کے اندر برابر کے شریک ہیں، اور جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو اس کے اندر یہ لوگ بھی شامل ہوتے ہیں، کیونکہ یہ برائی کو اپنے سامنے ہوتا ہوا دیکھتے رہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی، بولنے کی طاقت ہونے کے باوجود بھی ظالم حکمران کے خوف سے اسی طرح سے خاموش رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔